मुजाहिदो मुजाहिदो लगाओ ज़रब हैदरी, लगाओ ज़रब हैदरी। मुबस्मिलाम व मुसल्लियाम व मुसल्लिमा। मोहतरम सामिईन और नाज़रीन, आज चौथा पारा शुरू हो रहा है। अल्लाह रब्बुल जलाल फरमाते हैं, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफ़िक़ू मिम्मा तुहिब्बून। चौथे पारे के शुरू में इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला के रास्ते में अपनी महबूब और पसंदीदा चीज़ खर्च किया करो। आगे फरमाया, इन्ना अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकम व हुदल लिल आलमीन। इस आयत के अंदर बैतुल्लाह की खुसूसियात को बयान कर रहे हैं कि बैतुल्लाह के अंदर बहुत सारी निशानियां हैं। ज़मीन पर वो सबसे पहली इबादत गाह है जो बनाई गई, उसका नाम बैतुल्लाह है। बैतुल्लाह के अंदर हजर अस्वद है। हजर अस्वद वो पत्थर है जिस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर बैतुल्लाह को तामीर किया था। यहाँ पर ज़मज़म का पानी है। ज़मज़म वो कुआँ है जो हज़रत हाजरा सलामुल्लाहि अलैहा के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वजह से निकला था। जो शख्स बैतुल्लाह के अंदर दाखिल हो जाए उसको अमन मिल जाता है। आगे फरमाया, वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्तताअ इलैहि सबीला। इस पारे में अल्लाह रब्बुल जलाल ने हज के फ़र्ज़ होने को बयान किया है। वो बंदा जो हज का ख़र्चा भी बर्दाश्त कर सकता हो, पीछे घर वालों को ख़र्चा भी दे सकता हो, वहाँ क़याम का ख़र्चा भी बर्दाश्त कर सकता हो, अगर औरत है तो उसके साथ महरम भी हो, तो उसको चाहिए कि जल्दी से जल्दी हज के फ़रीज़े को अदा करे। इसके अंदर सुस्ती नहीं करनी चाहिए। आगे फरमाया, यौम तबयज़्ज़ु वुजूह। क़यामत के दिन अहले सुन्नत वल जमात के चेहरे सफ़ेद होंगे और अहले बिद्दत के चेहरे सियाह होंगे। आगे फरमाया, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ़ि व तनहौना अनिल मुनकरि व तुअमिनूना बिल्लाह। इस आयत के अंदर उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात को बयान कर रहे हैं। उम्मत मुहम्मदिया के अंदर 3 खुसूसियात हैं। वैसे तो बहुत सारी हैं, लेकिन 3 खुसूसियात जो सहर फहरिस्त हैं। नंबर 1, ये अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं। नंबर 2, नेकी के कामों का हुक्म करते हैं। नंबर 3, बुराई के कामों से रोकते हैं। इंसान को चाहिए कि हर वक्त नेकी के कामों का हुक्म करता रहे और बुराई के कामों से रोकता रहे, और जो जायज़ असबाब हैं नेकी की तरफ लाने के उनको अख्तियार करे, और जो जायज़ असबाब हैं बुराई से रोकने के उनको भी अख्तियार करे। आगे फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू बितानतम मिन दूनिकुम ला यअलूनकुम खबाला वद्दू मा अनित्तुम क़द बदतिल बग़ज़ाउ मिन अफ़वाहिहिम वमा तुख़फ़ी सुदूरुहुम अकबर। मसला बयान फरमाया कि मुनाफिकीन और कुफ़ार से कल्बी ताल्लुक़ ना रखो, क्योंकि वो तुम्हें नुकसान पहुँचाने के दर पे हैं। उनके दिलों में जो बुग़्ज़ और हसद है ये उनके एलानिया बातों से ज़्यादा सख्त है। वो चाहते हैं कि मुसलमानों को दीन और दुनिया की परेशानी लाहिक हो। हाँ, अलबत्ता अगर वक्ती ज़रूरत है तो फिर उनके साथ ताल्लुक़ रख सकते हो। आगे फरमाया, वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला। ग़ज़वात का ज़िक्र किया है, यानी ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा उहद, ग़ज़वा हमराउल असद। लेकिन यहाँ तफसील से ग़ज़वा उहद का ज़िक्र है जो कि 55 आयात पर मुश्तमिल है। इस्लाम की सबसे पहली जंग जिसने हक़ और बातिल के दरमियान फ़ैसला किया वो जंग बदर है, जिसमें मुशरिकीन मक्का को शिकस्त हुई। उन्होंने उसका इंतकाम लेने के लिए खूब तैयारी की। सन 3 हिजरी के अंदर मदीना मुनव्वरा पर चढ़ाई की। अव्वलन मुसलमानों को फ़तह हुई, लेकिन फिर मुसलमानों की इज्तिहादी ख़ता की वजह से ये फ़तह शिकस्त में तब्दील हो गई। 70 सहाबा इकराम शहीद हुए, जिनमें आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे चाचा सय्यिदुश शुहदा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी शुहदा में शामिल थे। इन ग़ज़वात को ज़िक्र करने का बुनियादी मकसद ये है कि इस्लाम जिहाद ही से गालिब आता है। आगे फरमाया, अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम। दलाइल कुदरत का ज़िक्र करते हुए ज़ाकिरीन की शान बयान की कि इंसान को चाहिए कि हर वक़्त अल्लाह रब्बुल जलाल का ज़िक्र करता रहे, जहाँ भी हो हर वक़्त अल्लाह रब्बुल जलाल का ज़िक्र करता रहे।
آگے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون۔ سورۃ آل عمران کے آخر میں اہل ایمان کو حکم دیا تم صبر کرو، یعنی مصائب کی وجہ سے دل چھوٹا نہ کرنا، شجاعت اور بہادری کا مظاہرہ کرو، یعنی ڈٹ جاؤ، سرحدوں پر پہرا دو، ہر معاملے میں اللہ رب ذوالجلال سے ڈرتے رہو۔ اللہ تعالی ہمیں احکام شریعت پر عمل کرنے کی توفیق دے اور شریعت کی حفاظت کے لیے پہرے دار بننے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ سورۃ النساء، نساء عورتوں کو کہتے ہیں، اس میں چونکہ اللہ تعالیٰ نے خواتین کے متعلق احکامات بیان فرمائے ہیں، اسی وجہ سے اس سورت کا نام سورۃ النساء رکھ دیا گیا ہے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ الرجال یعنی مردوں کے نام سے کوئی سورت نازل نہیں فرمائی، البتہ عورتوں کے نام سے سورت نازل فرمائی ہے۔ خواتین کو کس قدر عظمت دی ہے، اب اس پروپیگنڈے سے متاثر ہونا کہ اسلام عورت کو عظمت نہیں دیتا، حقوق کا خیال نہیں رکھتا، یہ ناانصافی ہے۔ اسلام نے سب سے زیادہ عورت کے حقوق کو بیان کیا ہے، عورت کو عزت دی ہے، مگر کوتاہی ہماری ہے کہ ہم اسلام پر عمل نہ کر سکے۔ اس صورت میں کئی احکام بیان کیے ہیں۔ نمبر 1، وَآتُوا الْيَتَامَىٰ أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ، یتیموں کا مال ان کے حوالے کر دینا چاہیے، نہ ہی اسے کھائیں اور نہ ہی ان کے عمدہ مال کو ردی مال سے بدلنے کی کوشش کریں، کیونکہ ایسا کرنا کبیرہ گناہ ہے۔ نمبر 2، فرمایا فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَىٰ وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ۔ اللہ تعالیٰ نے تعدد ازواج کا مسئلہ بیان فرمایا کہ ایک سے زائد 4 تک نکاح کرنے کی اجازت ہے، لیکن ضروری نہیں، اگر کسی شخص کے پاس طاقت اور ہمت ہو، اسباب ہو، عدل کر سکتا ہو تو ذہن نشین فرما لیں کہ ایک سے زائد شادیاں کرنے والا افضل ہے، لیکن اگر حقوق ادا نہ کر سکتا ہو تو اس پر مواخذہ بھی سخت ہے۔ اگر ایک سے زائد شادیوں پر قوت اور طاقت نہ ہو، اسباب نہ ہو، حقوق ادا نہ کر سکتا ہو تو پھر ایک ہی نکاح پر اکتفا کرنا بہتر ہے۔ آگے فرمایا یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، یہاں پر میراث کا مسئلہ بیان فرمایا کہ وراثت کی تفصیل، اصول بیان فرمائے کہ کس کو کتنا حصہ دینا ہے۔ جہاں مردوں کے لیے میراث کے حصوں کو بیان کیا، وہاں عورتوں اور بچوں کو وراثت کا حقدار قرار دیتے ہوئے ان کے لیے بھی حصوں کو بیان فرمایا ہے۔ عورتوں کو حصہ دینا ان پر کسی کا احسان نہیں، بلکہ ان کا حق اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر کردہ فریضہ ہے۔ آگے فرمایا حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم و اخواتکم، یہاں پر ان عورتوں کا ذکر کیا کہ جن کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں ہے۔ یہ بات ذہن نشین فرما لیں کہ بنیادی طور پر جن عورتوں کے ساتھ انسان نکاح نہیں کر سکتا وہ 3 قسم کی عورتیں ہیں۔ نمبر 1، نسب کی وجہ سے، یعنی وہ عورتیں جو خونی رشتہ دار ہیں ان سے نکاح نہیں کر سکتا۔ نمبر 2، رضاعت کی وجہ سے، یعنی وہ عورتیں جو دودھ پینے کی وجہ سے رشتہ دار بنتی ہیں ان کے ساتھ بھی انسان نکاح نہیں کر سکتا۔ نمبر 3، مصاہرت، شادی کرنے کی وجہ سے جو رشتے ہوتے ہیں، کسی عورت سے نکاح ہوا اور رخصتی ہو گئی اور اس عورت کی والدہ یعنی اپنی ساس سے بھی انسان نکاح نہیں کر سکتا۔ جو کچھ کہا سنا، اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔